रमज़ान المبارक में एक ही बात होती है कि किस तरह हम अपने टाइम को मैनेज करें, क्योंकि रोज़ा होता है और रोज़े की हालत में इंसान की इतनी ज़्यादा एनर्जी भी नहीं होती और काम का बोझ भी बहुत ज़्यादा होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को इंशाल्लाह बताऊँगी आप लोगों को कि कैसे आप लोग अपनी काम की रूटीन को, अपनी अफ्तार की रूटीन को, अपने डेली की रूटीन को, मॉर्निंग की और सहरी की रूटीन को कैसे मैनेज कर सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या हाल है आप सबका? अल्हम्दुलिल्लाह से मैं ठीक हूँ। आई होप आप भी खैर व आफियत से होंगे। इतना बाबरकत अल्लाह पाक ने हमें महीना अता किया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जितना भी अल्लाह को शुक्र अदा करे उतना ही कम है, क्योंकि इस महीने में हमें इस रोज़े के साथ साथ अगर हम अपनी इबादत को भी ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत बनाए, ज़्यादा से ज़्यादा अदा करें तो उतना ही अजर व सवाब है। तो यहाँ पर सहरी का टाइम था और सहरी में मैं बनाती हूँ पराठे, क्योंकि हमने चाय भी बनानी होती है और चाय के साथ फिर पराठे ही अच्छे लगते हैं। तो सालन बहुत कम खाते हैं, देसी घी भी बना हुआ है लेकिन बच्चे इतने शौक़ से नहीं खाते, तो इसलिए पराठे मतलब मैं बना लेती हूँ सबके लिए। अच्छा, मैं सहरी के लिए जागती हूँ, बच्चों के लिए सहरी बनाकर ज़्यादातर मैं ऐसे करती हूँ कि सहरी करके ही फिर अपनी तहज्जुद के लिए तहज्जुद अदा करती हूँ, मतलब कि सहरी करने के बाद ही करती हूँ, लेकिन अज़ान से पहले करती हूँ, क्योंकि फ़जर की अज़ान से पहले हमें तहज्जुद पढ़ने होते हैं। तो बस मैं बहुत जल्दी आराम सुकून से सहरी बना लेती हूँ। मॉर्निंग में उठती हूँ, मतलब कि सहरी के टाइम उठती हूँ, 4 बजे उठ जाती हूँ और फिर 4:30 बजे तक मैं सहरी स्टार्ट कर लेती हूँ बनाना। तो फिर आराम से मैं सहरी बना लेती हूँ। फिर उसके बाद मैं ऐसे करती हूँ कि सहरी बनाती हूँ, फिर तहज्जुद करती हूँ। फिर ये अफ्तार की रूटीन थी। यहाँ पर आज मैं बना रही थी साग, और साग में मैंने आलू ऐड करने हैं, आलू साग बनाना है और यकीन करें इतने मज़े का बनता है, बहुत ही सबकी फेवरेट ये रेसिपी है, आप सबको अच्छी लगती होगी उम्मीद है। यहाँ पर मैंने चॉपर में प्याज किए थे, बहुत ही बारीक हो गए थे। लहसुन का पेस्ट मेरे पास ऑलरेडी पहले से बना हुआ था और फिर बस ये प्याज लाइट ब्राउन करने हैं, लहसुन का पेस्ट ऐड करना है, फिर इसमें टमाटर ऐड करने हैं। और आज चॉपर में मैंने साग कर लिया था, बहुत ज़्यादा चॉप हो चुका था साग, तो बहुत बारीक हो गया था, लेकिन चले काम चल गया। तो घर की ही स्पाइसेस ऐड करती हूँ, क्योंकि घर के जो स्पाइसेस होते हैं उससे कुकिंग अच्छी होती है। अगर हम अपनी तरतीब से कामों को लेकर चले तो काम फिर आसानी से हो जाते हैं और कामों को मैनेज करना भी आसान हो जाता है। मैं ऐसे करती हूँ कि ज़ोहर टाइम जब नमाज़ पढ़ती हूँ या पहले नमाज़ पढ़ लेती हूँ, अगर सोना होता है, मुझे नींद करनी होती है, तो मैं फिर पहले नमाज़ पढ़ लेती हूँ। अगर मुझे सोना नहीं होता, मतलब कि मैं कुछ देर आराम ना करूँ, तो फिर मैं ऐसे करती हूँ कि कुकिंग लेट कर लेती हूँ। तो जिस दिन मुझे आराम करना होता है उस दिन मैं करती हूँ नमाज़ पढ़ के या फिर नमाज से पहले मैं पकौड़ों का मसाला बना लेती हूँ, और सालन बनाना होता है तो उसकी भी तैयारी कर लेती हूँ, और फिर नमाज़ पढ़ के, तो कुरान पाक पढ़ के और फिर लेट जाती हूँ। तो कभी नींद, वैसे ज़्यादातर नींद तो आ जाती है, क्योंकि सहरी के टाइम मैं नहीं सो पा रही हूँ इन दिनों, इस वजह से। तो फिर सो जाती हूँ, फिर उठती हूँ, फिर अफ्तार की जो अपनी तैयारी होती है वो स्टार्ट कर देती हूँ। अच्छा, फिर ऐसा करती हूँ, मैं असर की नमाज़ पढ़ती हूँ, उसके बाद फिर मैं रोटी बना लेती हूँ। पकौड़े थोड़ा लेट बनाती, क्योंकि फिर ठंडे हो जाते हैं। रोटी बना लेती हूँ, फ्रूट काट लेती हूँ, और खाना बनाना तो खाना बना लेती हूँ, फिर पकौड़े फ्राई करती हूँ, साथ में फ्रूट की कटिंग करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह को शुक्र है, फिर आसानी से कामों को काम मैनेज हो जाते हैं, थकावट भी नहीं होती और फिर काम भी आसानी से मैनेज हो जाता है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ, जैसे ही फिर, क्योंकि मैं जो भी काम करती हूँ, कुकिंग करती हूँ, पकौड़ों वगैरह बनाती हूँ, जो भी काम करती हूँ, बर्तन भी साथ साथ गंदे हो जाते हैं। कभी बहुत ज़्यादा हो जाते, कभी इतने ज़्यादा नहीं होते, लेकिन जितने भी बर्तन हो फिर धोना मुश्किल हो जाता है अफ्तार के बाद। तो मेरी कोशिश यही होती है कि अफ्तार से पहले पहले जो भी बर्तन होते हैं उन सबको धो के रख लूँ, ताकि अफ्तार के बाद जो बर्तन हो वो कम हो और आसानी से धो लूँ। फिर रोज़ा खुलने का टाइम हो जाता है, फिर मैं सब चीज़ें लगाने लग जाती हूँ, मतलब कि दस्तरखान लगाती हूँ। फिर दस्तरखान रोज़ा खोलने के बाद
زیادہ تر تو میں وضو کر لیتی ہوں روزہ کھلنے کے بعد ہی، وضو کر لیتی ہوں، پھر اس میں ہی تراویح ادا کرتی ہوں۔ آج میں نے مارننگ ٹائم ویڈیو اپلوڈ نہیں کی تھی کیونکہ وہ ویڈیو میرے پاس بنی ہوئی پڑی تھی، لیکن وائس اوور نہیں کر سکی کیونکہ بچوں کے پیپر سٹارٹ ہے، وہ تیاری کر رہے تھے۔ تو اب میں سیکنڈ ٹائم وائس اوور کر رہی ہوں، لیکن مجھ سے وائس اوور ہو ہی نہیں رہی ہے کیونکہ مجھے نیند آئی اور آج بس لیٹی تھی نیند کرنے کے لیے، لیکن نہیں سو پائی ہوں، بس بچے شور کر رہے تھے اس وجہ سے۔ تو اب میں نے کہا چلے وائس اوور کر لیتی ہوں کیونکہ انشاءاللہ صبح ویڈیو اپلوڈ کروں گی۔ اور آج میں نے چھٹی کر لی تھی اور بس میرا ارادہ نہیں ہے چھٹی کرنے کا، بس آج مجھ سے چھٹی ہو گئی تھی۔ تو بس آپ لوگوں نے مجھے موٹیویٹ کرنا ہے کومنٹ کر کے، تاکہ میں کوئی بھی چھٹی نہ کروں، ڈیلی ویڈیو اپلوڈ کرتی رہوں۔ پھر یہاں پر مجھے روٹی بنانی تھی، روٹی بنانی تھی، بس یہاں پر اب جلدی سے روٹی بناتی ہوں۔ اور پھر کیونکہ روزہ کھلنے میں کچھ چند تھوڑا سا ہی ٹائم باقی تھا۔ آپ لوگ سنائیں، آپ لوگ کے رمضان کیسے گزر رہے ہیں؟ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میرے بہت ہی اچھے سے رمضان گزر رہے ہیں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے۔ موسم بھی کافی زیادہ اچھا ہے اور رمضان بھی اچھے سے گزر رہے ہیں۔ بس آرام سے ریسٹ کر کے اگر ہم لوگ کام کریں، اپنے کاموں کو ترتیب دے، تو کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا۔ آرام سے میں کوکنگ کر لیتی ہوں، کلیننگ کر لیتی ہوں، برتن دھو لیتی ہوں، کچن کی کلیننگ کر لیتی ہوں، چیزوں کو اپنی اپنی جگہ پر رکھ لیتی ہوں، اور اسٹیپ بائی اسٹیپ کر کے اپنے گھر کی بھی کلیننگ کرتی رہتی ہوں۔ ایک روم کی کلیننگ کی، مطلب کہ دن میں 2 چیزوں کی کلیننگ کر لی، پھر مطلب ایک ہی دن میں بھی میں رمضان میں خاص کر کے اپنے اوپر برڈن نہیں ڈالتی کیونکہ روزہ ہوتا ہے، اور جب روزے نہیں ہوتے ہیں تو برڈن زیادہ اپنے اوپر ڈال لیتی ہوں، جب روزے ہوتے ہیں تو میں اپنے اوپر اتنا زیادہ برڈن نہیں ڈالتی کیونکہ پھر میری ہمت جواب دے جاتی ہے، اور پھر کیونکہ تیاری تو مجھے ہی کرنی ہوتی ہے افطاری کی، اس وجہ سے۔ تو بس خاص کر میں رمضان میں اپنے کاموں کو ترتیب سے لے کر چلتی ہوں، ٹائم کو مینج لے کر کرتی ہوں، کیونکہ جب تک اپنے آپ پر برڈن بھی نہیں ڈالتی کہ مجھے پھر تھکاوٹ نہ ہونے لگ جائے۔ آج ویسے ہی موڈ ہو رہا تھا چائے بنانے کا، تو افطار وغیرہ کر لی تھی، نماز بھی پڑھ لی تھی، اور بس اب تراویح پڑھ رہی تھی، سٹارٹ کر لی تھی نماز، تو میں نے کہا چلے درمیان میں چائے پی لیتی ہوں، تھوڑا سا ریسٹ بھی ہو جائے گا اور چائے بھی پی لیتی ہوں۔ تو بس یہاں پر اپنے لیے چائے بناتی ہوں اور پھر تراویح پڑھتی ہوں، اور پھر اس کے بعد تراویح پڑھنے کے بعد دیکھتی ہوں کیا کام کرتی ہوں، کیونکہ برتن بھی مجھے برتن بھی دھونے تھے، کیونکہ برتن کچھ دھو لیے تھے، کچھ نہیں دھو پائی تھی، تو میں نے کہا برتن باقی کے جو برتن ہیں وہ بھی دھو لیتی ہوں۔ ہسبینڈ لے کر آئے تھے مٹر، بہت زیادہ لے آئے تھے، شاید 10 کلو لے کر آئے تھے کتنے، تو ان کے دانے بھی نہیں نکال پائی، تو بس تھوڑے تھوڑے کر کے نکالتی ہوں۔ اب تھوڑے سے رہ چکے تھے، میں نے کہا ان کا مطلب ابھی ایسے کرتی ہوں، تھوڑا سا ٹائم ہے، چلے شام کو بھی ہمت ہو رہی تھی، تو میں نے کہا چلے مٹر کے دانے نکال لیتی ہوں اور انہیں فریزر کر لوں گی، اور جب دل کی اگر سالن پکا لیے، چاول میٹ کر لیے، اچھے لگتے ہیں مٹر، پھر کیونکہ آگے سیزن ختم ہو جائے گا۔ تو بس ابھی پھر کچھ دیر بعد آرام کرتی ہوں، تو اپنے ولاگ کا یہیں پر اینڈ بھی کرتی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔